अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक ठाक हो? मैं उम्मीद करता हूँ मेरे चाहने वाले जहाँ भी होंगे खुश करम और खैरियत से होंगे। तो आज एक और कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। तो प्लीज़ मेरी कहानी को मुकम्मल देखना बग़ैर स्किप किए। तो ये कहानी इंटरेस्टिंग कहानी आपके लिए हम पेश करते हैं, तो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, आज की कहानी का टाइटल है गधे की हजामत। तो फिर चलिए दोस्तों, कहानी का बाकायदगी से आगाज़ करते हैं। नजो नाई की हजामत का दूर दूर तक चर्चा था। वो अपने काम में इस कदर माहिर था कि आंखों पर पट्टी बांध के भी हजामत करता तो कोई ज़रा सी खामी बाकी ना छोड़ता। इस आला करकर्दगी के बहस बड़े बड़े अमीर वज़ारा, मिस्र शहर के आम अमीर पर दूर दराज इलाकों के लोग इसके पास आकर हजामत बनवाने में अपनी खुशी तस्वर करते। एक दिन नजो नाई अपनी दुकान पर काम में मसरूफ़ था कि लकड़ियां फ़रोख्त करने वाला किसी शख्स की आवाज़ आई, लकड़ियां ले लो। सूखी लकड़ी नजो नाई ने बाहर निकलकर देखा तो इसे वो शख्स गद्दे पर लकड़ियां ले जाते नजर आया। नजो नाई बोला, 2 आने लो और लकड़ियां दे दो भाई। 1 मन लकड़ी के सिर्फ 2 आने। तोबा तोबा, लकड़ी फरोश मुंह बना के जाने लगा। तो नजो नाई उसे देखकर कुछ सोचने लगा। अरे नाराज मत हो, चलो तुम ही बताओ कितने में दोगे। नजो नाई चलाया, 4 आने में से कम में नहीं दूंगा भाई। सब की सब लकड़ी? जी हाँ बिल्कुल, सब की सब, एक भी कम नहीं। हाँ जी, एक भी कम नहीं। गद्दे पर लदी तमाम लकड़ियां दोगे? सोच लो मियाँ, कहीं बाद में। सोचना कैसे जी, ये तो मेरे रोज़ का धंधा है। अच्छा चलो ठीक है, फिर उतारो सब की सब लकड़ियां और अपने पैसे ले लो। अभी लीजिए जी। लकड़ी फरोश ने गद्दे से तमाम लकड़ियां उतार के दुकान के अंदर एक तरफ रख दी और हाथ झाड़ने के बाद कीमत तलब की। अरे माल तो पूरा दो जनाब, माल पूरा दिया है, और ये लकड़ी भी तो दो। नजो नाई काठी की तरफ इशारा करके बोला, जी ये तो लकड़ी रखने की काठी है तो ये भी लकड़ी ही ना। जी जी, क्या जी जी लगा रखी है? तुमने जुबान की थी कि गद्दे पर लदी तमाम लकड़ियां दूंगा, एक भी कम नहीं होगी। जनाब मजाक छोड़िए, मुझे देर हो रही है, पैसे दीजिए। नजो नाई ने पैसे निकाले और गद्दे की पीठ से काठी उतारकर बोला, ये तो अपने पैसे भाई, ये जुल्म मत करो, गरीब पर रहम करो। लकड़ी फरोश ने हाथ बांधे गिड़गिड़ाया, रोया धोया, लेकिन नजो नाई ना माना। मजबूर होकर लकड़ी फरोश वहाँ से चल दिया और सीधा काजी साहब के पास पहुँचा। सारा वाक़या सुनाकर इंसाफ तलब किया, लेकिन काजी साहब ने डांट कर भगा दिया क्योंकि वो खुद नजो नाई का ग्राहक था। लकड़ी कहीं हम लोगों के पास आ गई, लेकिन नजो नाई के ग्राहक होने के बहस कोई इंसाफ के तकाजे पूरे ना कर सका। किसी ने उसे बादशाह सलामत के पास जाने का मशवरा दिया तो दिल में उम्मीद की आखिरी किरण लिए सीधा बादशाह सलामत के दरबार में पहुंचा। बादशाह सलामत को तफसील के साथ लूटने की कहानी सुनाई। नजो नाई ने अपनी गरूरी की बदौलत तुम्हारी सादगी का नाजायज़ फ़ायदा उठाया है। बादशाह सलामत ने कहा, सौदा करने से कबल तहफ़्फ़ुज़ होकर गुफ्तगू करनी चाहिए थी बेवकूफ़। हजूर अनपढ़ आदमी हूँ, इसलिए जेलिस में आ गया। अब आप ही कुछ कीजिए ताकि लकड़ी लाने की काठी वापस कर सकूं। और फिर बादशाह सलामत बोला, ठीक है, अब जैसे मैं कहूँ वैसे ही करना, गौर से सुनो। बादशाह सलामत ने एक तरतीब सोची और उसे कान में बताने लगा। चंद रोज़ बाद लकड़ी फरोश दोबारा नजो नाई की दुकान पर पहुंचा। हाँ भैया, यूं लो कैसे आते हुए? नजो नाई कैंची तेज करते हुए बोला, भाई बात यह है कि
کہ مجھے بادشاہ سلامت کے محل میں ملازمت مل گئی ہے۔ محل کے دروغالہ نے اچھی حجامت بنوانے کی شرط رکھی ہے۔ اوہ اچھا، پھر میں نے آپ کے کام کی بڑی تعریف سنی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ آپ اپنی مہارت سے گدھے کو بھی انسان بنا دیتے ہیں۔ شکریہ بھائی، یہ تو لوگوں کی محبت ہے۔ بس تو اب میں بھی آپ سے محبت کرنے والوں میں شامل ہونا چاہتا ہوں، مطلب کہ حجامت بنوانا چاہتا ہوں۔ جی بالکل، ایک میں ہوں اور ایک میرا ساتھی بھی ہے جو میرے ساتھ ہی محل میں کام کرے گا۔ دونوں کی حجامت کے کتنے پیسے لیں گے؟ دونوں کے 4 آنے ہوں گے۔ منظور ہے۔ آپ پہلے میری حجامت بنائیں، اس کے بعد میرے دوست کی باری ہوگی۔ اچھی بات ہے۔ نجو نائی نے لکڑی فروش کو بٹھایا اور ذرا دیر میں اس کی حجامت مکمل کر دی، اور پھر بولا فٹ اپنے ساتھی کو بلواؤ۔ لکڑی فروش نے عصبت میں گردن ہلائی، دکان کے باہر کھڑے گدھے کو حلق کے اندر لایا۔ لیجیے جناب، میرا ساتھی آ گیا۔ اس کی چمڑی نرم ہے، ذرا احتیاط کے ساتھ حجامت بنانا۔ یہ کیا مذاق ہے؟ نجو نائی زور سے دہاڑا، میں انسانوں کی حجامت بناتا ہوں، حیوانوں کی نہیں۔ باہر نکالو۔ اس گدھے کو دیکھتے یہ طے ہوا تھا کہ آپ میری اور میرے ساتھی کی حجامت بنائیں گے۔ زبان کا بھرم رکھیں، اجرات نہیں دوں گا۔ اوئے، اب بات سمجھ میں آئی۔ نجو نائی نے لکڑی خریدنے والے معاملہ دیے کرتے ہوئے کہا، انتقامی کا رویہ کر رہے ہو؟ وہ بھی نجو نائی کے ساتھ؟ ٹھہرو تو صحیح، ابھی حجامت بناتا ہوں۔ اتنا کہہ کر نجو نائی نے چھری اٹھائی اور گدھے کو مار مار کر وہاں سے بھگا دیا۔ لکڑی فروش احتجاج کرتا رہا، اسے بھی نجو نائی نے دھکے دے کر باہر نکال دیا۔ لکڑی فروش دوبارہ بادشاہ سلامت کے پاس پہنچا۔ نجو نائی کی زیادتی کا حوالہ سن کر انہوں نے فوراً حکم دیا نجو نائی کو پیش کیا جائے۔ حکم کی دیر تھی، سپاہی نکل پڑے اور جلد ہی نجو نائی کو گرفتار کر لائے۔ اس پر غسلی نگاہ ڈالی اور بولے، نجو، تو لکڑی فروش سے اس کے دوست کی حجامت کا وعدہ کیا تھا؟ جی حضور، نجو نائی نے سر خم کرتے ہوئے جواب دیا۔ زبان کی اہمیت ہوتی ہے، جانتے ہو؟ جی بالکل حضور، اس بات سے انکار نہیں۔ تو پھر تو نے جو کہا وہ کیوں نہیں کیا؟ حضور، مجھے کیا پتا تھا کہ اس کا دوست گدھا ہوگا؟ اگر کاٹھی کو جلانے کی لکڑی میں شمار کر کے استعمال کر سکتا ہے تو گدھے کی حجامت بنانے میں کیا شرم؟ کل بڑے چوک پر تم کھلے عام اس آدمی کے گدھے کی حجامت بناؤ گے اور گدھے کی کاٹھی اس کے مالک کو واپس کرو گے۔ یہ ہمارا حکم ہے۔ اتنا کہہ کر بادشاہ سلامت واپس محل میں چلے گئے۔ اگلے روز نجو نائی بڑے چوک پر کھلے عام گدھے کی حجامت بنا رہا تھا۔ بڑے ہنس رہے تھے، بچے تالیاں بجا رہے تھے۔ نجو نائی کی عزت خاک میں مل گئی۔ چند روز بعد شرم کے مارے وہ اس علاقے سے کہیں اور چلا گیا۔ اچھا تو دوستو، یہ کہانی آپ لوگوں کو اچھی لگی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ کہانی آپ سب کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ اس طرح ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔